अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स मुंगा आप प्रीवियस क्लास के केमिकल इक्विलिब्रियम स्टार्ट करे हो। केमिकल इक्विलिब्रियम की मुंगा टाइप्स आप केमिकल इक्विलिब्रियम कड़ी और दागे सारा टाइप्स आप केमिकल रिएक्शन कड़ी। हाँ नो वस मज़ीद केमिकल इक्विलिब्रियम बांधे द सही पोहा के दो दपारा मुंगा डायनामिक इक्विलिब्रियम अखलू और पागे बांधे जनरल एग्जाम्पल द जनरल एग्जाम्पल मुंगा खबर डिटेल बांधे कहूँ जिसतासो कम प्रीवियस लेक्चर शेव पागे बांधे और वर्सरा पदे बांधे बतासो बिल्कुल खबर डिटेल बांधे पोहा शे। हाँ नो मुंगा जमुना नए टॉपिक दे ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डायनामिक इक्विलिब्रियम। मुंगा डायनामिक इक्विलिब्रियम ग्राफिकली रिप्रेजेंट करो द ग्राफ न मुंग पता लगाओ चीज़ मुंग सरा आया फॉरवर्ड रिएक्शन संग रवांदे बैकवर्ड रिएक्शन संग रवांदे जमुंग सरा इक्विलिब्रियम पर कम पॉइंट बांधे रागले दे नो दाई दपारा मुंगा दायो जनरल रिएक्शन अखलू। कंसिडर अ जनरल रिएक्शन। जनरल रिएक्शन मुंगा गस्ते दे ची दा जम सरा ए और बी दा रिएक्टेंट दी सी और डी बदद्वी न जुड़ेगी दा जम सरा प्रोडक्ट दी ददी सरा दा वर्कुटे स्मॉल जी मुंगे लिखले दे ददी दा जम सरा स्मॉल जी दा बद गैस दा पारई कददी पजे बांधी एस राशि नु आबद सॉलिड दा पारई और क एल राशि नु आगवा द लिक्विड दा पारई नो द टूल इक्विलिब्रियम जम सरा पो गैसियस स्टेट करे। हाँ नो कले ची मुंगा रिएक्टेंट रावाखलू रिएक्टेंट मुंगा रावागस्तल नो ची जम सरा टाइम कले जीरो द दी रिएक्टेंट इस टाइम हम नशवे ए और बी रावजे कीगी जम सरा व प्रोडक्ट जोड़े कुछ कलर टाइम जीरो नो प्रोडक्ट बे जम सरा खाबिया सा टाइम पस रिएक्टेंट ए प्लस रिएक्टेंट बी मीन चिदा द्वारा द यो बल सारा रिएक्शन कई और सी डी प्रोडक्ट जुड़ेगी स टाइम पास प्रोडक्ट जुड़ेगी नु ब्या फॉर एग्जांपल जम सारा नूर टाइम हम उशो ची नूर टाइम उशो नो रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन आर ओ एफ रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन इज इक्वल टू रेट ऑफ रिवर्स रिएक्शन या रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन दा द्वाड़वा पखपोलो की बराबर शी सुमरा सब्सटेंस ची द रिएक्टेंट ना प्रोडक्ट साइड तजी दो कुमरा सब्सटेंस बा द प्रोडक्ट ना रिएक्टेंट साइड तराजी नमुंगे बिया वेलेशु ची द रिवर्सिबल रिएक्शन फॉर डायनामिक इक्विलिब्रियम की शो। हाँ मखिदा खबर बिया दोबारा गम रिपीट को पदे ग्राफ्स की पर ग्राफ की मुंगा दा खबर दोबारा रिपीट को या जम सरा फॉर एग्जांपल दा यो रिएक्शन दे चे बाकी मरकरी ऑक्साइड रिएक्शन कई दागिना मरकरी जुड़ेगी और सरा ऑक्सीजन मॉलिक्यूल जुड़ेगी। हाँ बदीजी की बात तासु मख की क्लास 9 की वीली चिदा और सरा मुंगा पर बैलेंसिंग की 2 लिखू 3 लिखू 1 और 2 लिखू नो ददीदा मतलब दे चिदा जम सरा मोल दा रिप्रेजेंट कई 2 मोल ऑफ मरकरी ऑक्साइड रिएक्शन कई आमुला 2 मोल मरकरी रा कई और सरा 1 मोल ऑक्सीजन मॉलिक्यूल रा कई कलची दे द द्विना दे कोएफिशिएंट साइड के दे कोएफिशिएंट जम सरा से हिसाबीगी चिकले बिल्कुल नंबर नहीं नो मुंग बोय ची दे कोएफिशिएंट 1 दे अब दा जम सरा 1 मोल कंसीडर कीगी। हाँ दा बता खामा खा फोकस कोई जिदा बिया मख की जमू सरा कलचिम केमिकल रिएक्शन की दाई केसी रावासु नो अल्ता द केसी यूनिट दा पारबा जमुंगा खास कर दा नंबर्स बकारेगी। हाँ मरकरी ऑक्साइड जम सरा कंपाउंड है जिदा टॉक्सिक इन नेचर दे अवकल ची दी इनहेलेशन मुंगो को नुदाबिया रिस्पायरेट या ब्रीथिंग की मसला रावली और उम्र करी तासु पेज नहीं पर थर्मामीटर की मुंग यूज़ करो दा यो टेम्परेचर सेंसिटिव मेटल ले पर लिक्विड
पाम के द परून टेम्परेचर बांधे मिलावीगी और ऑक्सीजन तासु पेजने हाँ ददी मरकरी वर्सरा हाई थर्मल एक्सपेंशन होंगी द तासु पे इसकी विले हाँ उस ग्राफिकली मुंगा द एबाव रिएक्शन रिप्रेजेंट को फॉर एग्जांपल पदे की बमुंगा मखनी क्लास की वैल्यू जिदे के दो केमिकल प्रोसेस की यो फॉरवर्ड रिएक्शन कीगी और बल द प्रोडक्ट साइड ना बैकवर्ड रिएक्शन कीगी नो दादवाड़ रिएक्शन मुंगा रागस्तल ग्राफ मुंगा जोड़ को द वाई प्लेन दे और द एक्स प्लेन दे हाँ टाइम मुंगा विली को और दे साइड टा वाई एक्सेस बांधे मुंगा रेट ऑफ रिएक्शन विली को नो पदीजी की जमसरा खाना प्रोडक्ट दी और पदीजी की रिएक्टेंट दी सारी पदीजी की जमसरा रिएक्टेंट दी और पदीजी की जमसरा प्रोडक्ट दी हाँ नो द टाइम सरसरा रिएक्टेंट दी द रिएक्टेंट बरूर कमीगी रूर बकमीगी और प्रोडक्ट बरूर जमसरा सिवा कीगी जे प्रोडक्ट कल सिवाशी लक्षण सिवाशी नुबिया बजमसर रिवर्स रिएक्शन स्टार्ट शी रिवर्स रिएक्शन बरूर सिवा कीगी और फॉरवर्ड रिएक्शन बा रोरो कमीगी ROF रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन डिक्रीजेस और रेट ऑफ रिवर्स रिएक्शन इंक्रीजेस द टाइम सरा बा फॉरवर्ड रिएक्शन कमीगी रोरो तासु दे ग्राफ तगोरे और रेट ऑफ रिवर्स रिएक्शन बरोर जमसरा सिवा कीगी मख की बबिया तासु वे चिकल कंसंट्रेशन जमसरा कम शी नो रेट ऑफ रिएक्शन बद हागा साइड न कमीगी और कम साइड टे कंसंट्रेशन जमसरा सिवा शी नो रेट ऑफ रिएक्शन बद हागा साइड न सिवा कीगी नो तासु बा उली के ची फॉरवर्ड रिएक्शन FR फॉरवर्ड रिएक्शन A और B राइजे की दवाड़े रिएक्टेंट CD जोड़ाई ब्या रिवर्स रिएक्शन C और D राइजे की A B जोड़ाई हाँ नुदा द्वाड़ा पदी जीवान दे फॉर एग्जांपल पदी जीवान दा मेलाव शु देता मंगा इक्विलिब्रियम पॉइंट 5 पदी से मेलाव शु नो कतास अखवा गोरे नो बिल्कुल रेट अखवा कांस्टेंट है द द्वाड़ू रिएक्शन हो द रिवर्स रिएक्शन और द फॉरवर्ड रिएक्शन द द्वाड़ू रिएक्शन हो रेट बिल्कुल कांस्टेंट है नो मंगवायु ची द दीजिन अप अखवा द रिएक्शन पे इक्विलिब्रियम के दे हाँ नेक्स्ट ब्याजमु सरा बलियो ग्राफ मुंगरा गस्ते दे द कंसंट्रेशन वर्सेस टाइम द कंसंट्रेशन और टाइम ग्राफ जमु सरा द सिराजी ची तासो पर प्रीवियस लेक्चर की वैल्यू ची हागा स्टेट ची पाई बांधे द्वाड़ा फॉरवर्ड और बैकवर्ड रिएक्शन द यो बल बराबर शी और पर कंसंट्रेशन के फर्दर चेंज न राजी नो दगा स्टेट तमगा स्टेट ऑफ केमिकल इक्विलिब्रियम वायु नो तास वस देता गोरे द ग्राफ तास बुक की निश्ता को अक्सर नोट्स के वर्कड़े नु जकमगा तास तो दा एक्सप्लेन को वर्सरा तदम सर कंसंट्रेशन शो द यो रिएक्शन कंसंट्रेशन लगा तासु बदी अफाऊ चीज हम सरा फॉर एग्जांपल 2HGO राइजे की सारे 2HGO रिएक्शन कई नमुला H जीरा कई वर्सरा ऑक्सीजन ना कई हाँ फॉर एग्जांपल दादम सरा दे सेट दा रिएक्टेंट दी और ए सेट प्रोडक्ट दी सही ना रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन मीन ची रिएक्टेंट कंबाइन कीगी फॉरवर्ड रिएक्शन के हाँ नो द टाइम सरा सरा कंसंट्रेशन रूर राकमीगे कंसंट्रेशन राकम शो और द टाइम सरा द प्रोडक्ट कंसंट्रेशन सेवाशो ची सेवाशो नो तस्वज दिस तो गुरे चे जमीन सरा पर दीजे के बिया कंसंट्रेशन कांस्टेंट शो दीजे तो गुरे डायरेक्ट दासी कंसंट्रेशन कांस्टेंट शो नो दे दा तस्वीर चे जी दा पॉइंट जमीन सरा इक्विलिब्रियम पॉइंट रावे देखा बिया जमीन सर कंसंट्रेशन बिल्कुल कांस्टेंट है द रिएक्टेंट और वरा कंसंट्रेशन जमीन सरा कांस्टेंट है द प्रोडक्ट
نو تاسو په دې ځای کې څنګه چې ریټ اف ریاکشن والا تاسو وایي نو هغه شانتي ګراف به د دې نه وي. مونږ ویلي چې کنسنټریشن که سیوای او که کمی، که کنسنټریشن زموږ سره سیوای یا کمی خو اکویلیبرم به اچیو کیږي. خیر په دې ځای کې اوس که تاسو ګورئ نو پراډکټ ډېر زیات سیوا دي او ریاکټنټ زموږ سره ډېر کم دي، خو بیا هم اکویلیبرم اټین شوی دی، اچیو شوی دی. دا دواړه ګراف سیم دي. د کنسنټریشن دپاره تاسو هر څنګه ګراف اخیستی شئ. فار ایگزامپل تاسو دا راشي چې دا آیا دا ګراف زموږ سره اکویلیبرم شو کوي که نه، چې کنسنټریشن ټایم ورسېږي نو او دا اکویلیبرم شو کوي، خو ریټ اف ریاکشن دا نه شو کوي. ریټ اف ریاکشن دپاره که تاسو داسې ګراف واخلئ نو بیا به زموږ سره یو ریاکشن په اکویلیبرم کې نه وي، او که د کنسنټریشن دپاره تاسو داسې واخلئ هغه که هر څنګه ګراف وي، خیر که پای کې پراډکټ ریاکټنټ کمی یا سیوای، خو دا به زموږ سره اکویلیبرم شو کوي چې دا زموږ سره اکویلیبرم دی. ها بیا مونږه مخکې ځو یو اگزامپل لیساس په بک کې 9.1 په دې کې ویلي دي چې رائټ د فارورډ اینڈ ریورس ریاکشن فار د فالوینګ ریورسیبل ریاکشن. د لاندینی ریاکشن دپاره تاسو فارورډ او بیکورډ ریاکشن ولیکئ. نو په دې باندې تاسو ښه پوه شوي چې زموږ سره کله ریاکټنټ کمباین شي پراډکټ جوړوي نو دې ته موږ فارورډ ریاکشن وایو، او کله چې پراډکټ دوباره ماتیږي او ریاکټنټ جوړوي نو دې ته موږ ریورس ریاکشن وایو. لکه دا د سلیوشن دی چې فارورډ ریاکشن دا دی چې په هغې کې نایټریک اکساید NO نایټریک اکساید کمباین کیږي د اکسیجن مالیکیول سره او دا موږ له راکوي نایټروجن ډای اکساید. بیا په ریورس ریاکشن کې به څه چل کېږي، نایټروجن ډای اکساید به ماتیږي، دا به موږ له نایټریک اکساید راکوي، ورسره اکسیجن مالیکیول به راکوي. ها امید دی چې تاسو په دې باندې پوه شوي او انشاءالله که ستاسو بیا هم څه نه څه کنفیوژن وي نو دا ټول چپټر دی یو بل سره انټر ریلیټډ دی. ستاسو کنسپټ به په نوي نوي ټاپک کې ورو ورو ښه کلیر کېږي. مین چې کله مونږ نوی ټاپک کوو نو هغه کم پریویس ټاپک چې شوي دي هغه به ورسره آلریډي ښه تاسو ته کلیر کېږي. نو دا به د یو بل سره تاسو او چې کله نوی ټاپک ګورئ نو دای سره به خامخا تاسو شاته ټاپک هم ګورئ کوم چې تاسو په نوټ بک کې لیکلی. دا ټولې چې څومره هم لیکچرې دي د کیمسټري نو دا به تاسو په نوټ بک کې لیکئ، او بیا چې انشاءالله کله سکول نه سټارټ شي بیا به تاسو له مونږ چیک کوو. نوټ بک کې دا لیکئ یا ورسره تاسو ځان نوټس هم برابرولی شئ، نوټس ټایپ کې هم لیکلی شئ چې هغه بیا ستاسو څنګه خوښوي خو دا به خامخا لیکئ.